आज पूरा डेरा गाजी खान आपको आवाज दे रहा है, आप उस बच्चे के कातलों को सजा दिलवाना चाहते हैं क्या? आज ये भाई कह रहे हैं सराइकी भी साथ हैं, मैं कहता हूं नहीं, बलोच भी साथ हैं, पंजाबी भी साथ हैं, पूरा पाकिस्तान जो बाप है जिसके बच्चे हैं वो सब इनके साथ हैं। हमारा मुतालबा है, आज हम तारिक खान के हुक्म पर डेरा गाजी खान की क़ियादत जहांगीर खान और तारिक खान और उस बच्चे के वालिद के हुक्म पर पुरअमन तौर पे मुंतशर हो रहे हैं, लेकिन हमारी इस मुंतशर होने को इंतज़ामिया हमारी कमज़ोरी न समझे। इंतज़ामिया ये देख ले, हम तो अपने वादे के पक्के लोग हैं, हम अमन के साथ जाएंगे, लेकिन अगर इंतज़ामिया ने इन कातिलों को, इसके जो गिरफ्तार शुदगान हैं, इनको अगर इस चौक पे न लटकाया तो हम सब लोग यहाँ आएंगे आएंगे आएंगे, जोर से कहो, जिनके गूंगे ना बोले आएंगे आएंगे आओगे। लेकिन याद रखें, इंतज़ामिया ने आज हमें कहा है, आज हम तारिक खान के उस मुज़ाकरात पर पुरअमन तरीके पर मुंतशर हो रहे हैं। कल 11 बजे जनाजा होगा, उसके बाद हमारे अमायदीन तमाम डेरा गाजी खान की मजहबी सियासी जमातों का मशवरा होगा। इंतज़ामिया ने अगर हमें मुतमईन न किया तो फिर हम एहतजाज का ऐलान करेंगे, आओगे? अब मैं आखिरी बात आपसे करता हूं कि दुश्मन दुश्मन होता है। आज आप लोग यहाँ अगर अपने तारिक खान के सर पे पगड़ी रखोगे तो याद रखो, ये पगड़ी पूरे पश्तून के सर पे होगी और आपकी ताकत होगी। आप उनकी बात मान के पुरअमन तरीके से रोड खोल दें। इस वक्त जो लोग रोड बंद होने की वजह से, मेरे बलोचिस्तान के मरीज, बलोचिस्तान से आए हुए ट्रक रुके हुए हैं, मैं उनसे माजरत खाऊं, इसलिए कि ये मजबूरी है हमारी। इंतज़ामिया ने हमारे साथ इंसाफ नहीं किया। अब हम इंतज़ामिया से आज पुरअमन तरीके से भीख मांग रहे हैं, लेकिन कल जब आएंगे फिर भीख नहीं मांगेंगे, हमारा हाथ होगा, इंतज़ामिया का गिरबान होगा। इसलिए आप हजरात दुआ के बाद सब लोग पुरअमन तरीके पे मुंतशर हो जाए। उसके वालिद, उसके खानदान ने जनाजे का इंतजाम करना है। आप सारे दोस्त उनके जनाजे में शिरकत और उनके साथ ताउन करें। तारिक खान कहाँ है? तारिक खान आज, तारिक खान आज, ये तारिक खान के हाथ में, मैं पंजाबी डेरा गाजी खान का आदमी, मैं तारिक खान के हाथ में हाथ देकर वादा कर रहा हूँ, कान खोल कर सुने, मैं वादा कर रहा हूँ, जब भी तारिक खान बुलाएगा डेरा गाजी खान के उलमा, डेरा गाजी खान के गयूर मुसलमान, डेरा गाजी खान के तलबा इस चौक पे आएंगे और इंशाअल्लाह हम मुत्तहद हैं। इंतज़ामिया वाले अपने वादे को वफा करें। हम दावे ना करे तो शदा सड़ाई मुड़नी वाले दी फदर मुबारक सरान हम दावे ना करे तो दामालक हम दावे आई शदा खबर रा सरगो मन नहीं हो नस्त या ये टीवी वाले दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सड़ी खबर वो मनास तो फरजार आगली तो फरजार मान सासो इस्लामाबाद रागिल हलक नूम साई इस्लामाबाद रागिल दे हर नूम हर शहर ओए बेटा दर्द खालक सरान में जोड़ा ने दे वारस को खुलमुश चले जाए सिद्धुमुश दो कदाइश खेलु अजय मिठे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जावलदीन वालावलदीन का चाचू और मैं सब लोगों से गुजारिश करता हूँ, सोशल मीडिया और सबका मैं शुक्रगुजार हूँ
اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے وسیب کا اور تمام مسلمانوں کا جنہوں نے ہمارے اس دکھ میں برابر کے شرکت کی، اور ہم اس وقت احتجاج ختم کر رہے ہیں، جس کے باوجود یہ احتجاج صبح 11 بجے بچے کا جنازہ ہے انشاءاللہ۔ جی سر، بچے کا نام جاول دین ہے، والاول دین۔ اس کا واقعہ مانا امدانی چوٹی روڈ بستی مسو نزد ریلوے پاٹک تحصیل کوٹ چٹا ضلع ڈیرے غازی خان میں ہوا، تانا بھی کوٹ چٹا ہے۔ اور اس کے باوجود بچے کو مارنے کے بعد، اس درندگی کرنے کے بعد، اس بے غیرت بے شرم بے ترس آدمی نے اس پر اتنا وار کیے، قسم خدا کی اگر جتنا بیان کی جائے بہت کم ہے۔ اب اس کے باوجود میں اور اس کے بارے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں اگر کہوں، آپ کے آنکھوں سب نے دیکھا ہے اس بچے کو، اگر ایسے نہیں دیکھا تو ویڈیو میں دیکھا ہوگا، فوٹو میں دیکھا ہوگا۔ اور اس کے بعد جب بچے کو ہم نے وہیں سے اٹھایا کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوئی کہ ہمیں بچہ مل گیا، ہمیں ایک نشانی مل گئی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ ہم ایک نہیں ہیں، آپ سب ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ واقعہ آج میرا نہیں ہے، صبح کل کا بھی ہو سکتا ہے۔ یہ پنجاب کا واقعہ نہیں ہے، بلوچستان کا نہیں ہے، سندھ کا نہیں ہے، خیبر پختونخوا کا نہیں ہے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج یہ بلوچ کی یہیں پہ نہیں ہے، پٹھان کی یہیں پہ نہیں ہے، یہیں پہ سرے کی نہیں ہے، یہیں پہ ہر اور قوم نہیں ہے، پنجابی نہیں ہے، ہم سب بھائی ہیں ایک دوسرے کے۔ اگر ہم آج ایک دوسرے کے بھائی نہیں بنے، صبح قسم خدا کی ہماری حالت جانوروں سے بھی بدتر ہوگی۔ قسم خدا کی جانور بھی ایک تالاب میں پانی پیتے ہیں، وہ بھی پانی کو خراب نہیں کرتے۔ قسم خدا کی ہم ان سے بدتر ہے۔ اگر ان کا انصاف نہ ملا گیا، انشاءاللہ میں وعدہ آپ سے کرتا ہوں، آپ مسلمانوں سے وعدہ کرتا ہوں، میں مدعی بھی ہوں، اس کا چاچو بھی ہوں۔ قسم خدا کی اگر میرا سر قلم ہو جائے مجھے قبول ہے، اس درندگی کو میں آنے نہیں دوں گا کسی پر بھی۔ انشاءاللہ میں آپ سب سے درخواست اس کا انجام آپ کو شکریہ میڈیا کا ادا کرتا ہوں، میں اپیل کرتا ہوں وزیر اعظم کو، وہ پٹھان ہمارا خون ہے، وزیر اعلیٰ کو اپیل کرتا ہوں، ہمارا چیف سیکرٹری کو، پورے عدلیہ کو اپیل کرتا ہوں، آئی جی پنجاب کو اپیل کرتا ہوں، آرمی چیف کو اپیل کرتا ہوں، پورے پاکستان کی ٹوٹل ادارے کو اپیل کرتا ہوں، اس کا انصاف دینا چاہیے۔ چیف آرمی اسٹاف کو میں اپیل کرتا ہوں، اس لیے ان کو انصاف دینا چاہیے۔ میں بے ہوش ہوں، اللہ نہیں سکتا ہوں، یہ بچہ ہے۔